बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाल ही में पाकिस्तान ने SCO कॉन्फ्रेंस का कामयाब इनकाद किया, जबकि दूसरी तरफ ब्रिक्स का अजलास रूस में हुआ। ब्रिक्स तंजीम का 16वां सरबराही इजलास रूस के शहर काजान में हुआ, जहां उभरती हुई मईशतों के नुमाइंदा तजारती और इक्तिसादी फोरम ब्रिक्स के फैसलों, वुसअत और असरात की गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दी, जिसमें सबसे अहम फैसला ब्रिक्स पे करेंसी है, जो ब्रिक्स ममालिक ने मुतारिफ करवा रही है, जो डॉलर का हैरत अंगेज मुतबादल बन सकती है। हत्ता कि इस नई करेंसी का एक नोट भी मुतारफ करवाया गया, जो एक ऐसा खसूसी नोट है जिस पर इंडिया, अफगानिस्तान समेत ब्रिक्स ममालिक के झंडे बने हुए हैं। इस वीडियो में हम आपको इस नई करेंसी के बारे में बताएंगे, ये नई करेंसी क्या है और पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ब्रिक्स ममालिक में ये करेंसी कैसे चल सकती है, और आप अपनी तजारत और अपने कारोबार में इस करेंसी से किस कदर फायदा उठा सकते हैं। लेकिन पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें, ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो पर वक्त मिल सके। नाजरीन, दुनिया में ताकत के तवाज़ुन में बड़ी तब्दीली आ रही है। ब्रिक्स का इजलास रूस के शहर काजान में इसी दौरान हुआ, जब वाशिंगटन में बैनुल अक़वामी मालियाती फंड और आलमी बैंक की सालाना मीटिंग्स हो रही थी। यह तरीका सबसे अहम इजलास है, क्योंकि इस इजलास में ब्रिक्स ममालिक यानी ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन और जनूबी अफ्रीका ने डॉलर के मुतबादल के तौर पर अपनी मुश्तरका करेंसी को मुतारफ करवाने का ऐलान किया, और रूस के सदर पुतिन ने इजलास में नई ब्रिक्स करेंसी का एक नोट भी दिखाया। खास बात यह है कि सऊदी अरब ने हालिया दिनों में अमेरिका के साथ डॉलर में तेल फरोख्त करने के माहदे में तोसी नहीं की, जिससे ब्रिक्स करेंसी को मजीद ताकत मिली है। तेल पैदा करने वाले बड़े मुल्क सऊदी अरब ने प्रोजेक्ट एम ब्रिज में शमूलियत इख्तियार कर ली है, जिसे ब्रिक्स ममालिक ने बैनुल अक़वामी डिजिटल करेंसियों की अदायगियों के लिए एक बैंक के तौर पर कायम किया है। जी हाँ, ब्रिक्स ममालिक ने जो बैंक कायम किया है, उसकी डिजिटल पेमेंट में सऊदी अरब ने शमूलियत इख्तियार कर ली है। सऊदी अरब ने ऐलान किया है कि तेल की अदायगियों के लिए मौजूदा डॉलर के निज़ाम का मुतबादल मुतारफ करवाने और ब्रिक्स करेंसी के इस्तेमाल पर गौर हो सकता है। लेकिन ये भी याद रखें, सऊदी अरब ने डॉलर का मुकम्मल खात्मे का ऐलान हरगिज नहीं किया। लेकिन ये एक बड़ी खबर है कि सऊदी अरब ने डॉलर के मुतबादल की बात कर दी है, जबकि अब ब्रिक्स और दूसरी तरफ डॉलर के साथ होने वाले माहदे में तोसी भी नहीं की है, जबकि अब ब्रिक्स ममालिक तेल और दीगर तजारत इसी करेंसी में करने जा रहे हैं, जिसकी गारंटी ब्रिक्स का मरकजी बैंक देगा। यहाँ अहम बात यह है कि ये नई करेंसी डॉलर के मुकाबले में बहुत बेहतर होगी, क्योंकि ये गोल्ड बैक्ड करेंसी होगी, जबकि डॉलर के पीछे कुछ भी नहीं है। जी हाँ, नई ब्रिक्स करेंसी के पीछे सोना रखा जाएगा, यानी कि ये सोने के अगेंस्ट इशू होगी, जिसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि इसको डिवैल्यूएट नहीं किया जा सकेगा, जबकि डॉलर के पीछे कुछ भी नहीं है। पहले इसके पीछे भी सोना हुआ करता था, लेकिन सन 1971-72 में अमेरिका ने डॉलर के पीछे सोने को मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया था। अब डॉलर सिर्फ और सिर्फ एक पेपर करेंसी है, जिसकी अपनी कोई मालियत नहीं है, जबकि दूसरी तरफ ब्रिक्स करेंसी के पीछे सोना होगा, यानी ये सोने के अगेंस्ट इशू होगी, लिहाजा इसकी कीमत डिवैल्यूएट करना आसान नहीं होगा। नाज़रीन, ये इकदाम यूरोप और अमेरिका के लिए खतरे की घंटी है, और अब दुनिया ये देखने को बेताब है कि अमेरिका और इसके इत्तेहादी इस चैलेंज को कब तक बर्दाश्त कर सकेंगे। इस करेंसी को इशू करने वाले बैंक के तहत कुछ ममालिक को कर्जे भी दिए जा चुके हैं, जिससे यह जाहिर होता है कि ब्रिक्स का असर और रसूख मजीद ज्यादा हो रहा है। लेकिन फिल वक्त ये भी याद रखें, ये ब्रिक्स करेंसी एक सॉफ्ट लॉन्च है। ब्रिक्स ने अभी इसका बाकायदा इस्तेमाल शुरू नहीं किया। रूस के सदर पुतिन ने जो ब्रिक्स का नोट दिखाया है, वो एक अलामती नोट करार दिया गया है, यानी फिल वक्त ये ब्रिक्स करेंसी का एक अलामती नोट है, लेकिन बाकी करेंसी अभी लॉन्च होना बाकी है। और करेंसी नोटों से मुशाहबत रखने वाला ये बैंक रूसी हक्काम ने तैयार किया है। ब्रिक्स ममालिक चीनी करेंसी के इजरा पर भी गौर कर रहे हैं, और इसके अलावा मुश्तरका करेंसी पेट्रो युआन के जारी हो जाने की सूरत में भी इत्तफाक कर रहे हैं। याद रखें, मुश्तरका करेंसी पेट्रो युआन के जारी हो जाने की सूरत में पाकिस्तान की ईरान, चीन और रूस के साथ तजारत में काफी हद तक इजाफा हो सकता है। ताहम इसमें पाकिस्तान को बैंकिंग चैनल में दुश्वारियां पेश आ सकती हैं, क्योंकि बेशतर बैंक न्यूयॉर्क में डॉलर में अदायगियां करते हैं। मुश्तरका करेंसी के जरिए हुकूमतें तो आपस में तजारत कर सकती हैं, लेकिन निजी शोबे में इसमें मुश्किलात हो सकती हैं। लेकिन यह है कि पाकिस्तान को इसके बहुत से फायदे होंगे, जैसा कि ईरान से तेल और गैस हासिल करने की कोशिश की जा सकती है। इस करेंसी के तहत ईरान से तेल और गैस हासिल हो सकता है, जिसके लिए तेहरान ग्लोबल करेंसी का मुतालबा कर चुका था, और उसी करेंसी के तहत नई तजारत शुरू हो सकती है। ये भी याद रखें, नई ग्लोबल करेंसी फिल वक्त पाकिस्तान के पास उस तक रसाई नहीं है, क्योंकि हमारी 60 से 70% आमदन अमेरिका को एक्सपोर्ट करके अमेरिकी डॉलर की सूरत में हासिल होती है। ब्रिक्स के इजलास में एक अहम तरीन और जो वाकया पेश आया, वो ये भी है कि रूसी सदर ने मगरबी ममालिक के बारे में बयान देते हुए कहा कि गैर कानूनी यकतरफा पाबंदी
پابندیاں, کرنسی اور اسٹاک مارکیٹ میں ہیرا پھیری, انسانی حقوق اور موسمیاتی تبدیلی جیسے مسائل کو اجاگر کر کے بھیجا غیر ملکی اثر و رسوخ کو بڑھایا جاتا ہے, اور یہ گلوبل ساؤتھ کو دباؤ میں کم رکھنے کی کوشش ہے. یعنی کہ روس کا کہنا ہے کہ مغرب اپنی طرف سے بے جا پابندیوں کے ذریعے مشرق کو دبانے کی کوشش کرتا ہے. دوسری طرف خود فریبی میں مبتلا مغرب باقی دنیا کو یہ باور کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ عالمی نظام اس وقت جمہوری اور مطلق العنان طرز حکومت کے درمیان محاذ آرائی کے نقطہ عروج پر پہنچ چکا ہے, جس کا اظہار وہ اب آپ ہمارے ساتھ ہے یا پھر ہمارے خلاف ہے جیسی برقوں میں آپ کو دکھاتا ہے. گلوبل ویسٹ کی سیاسی قیادت ابھی تک سرد جنگ کے واہمے سے باہر نہیں نکلی اور فی الوقت عالمی سیاست کو اس روایتی اینک سے دیکھ کر چل ماحول کو انجوائے کرنے میں مصروف ہے. دوسری جانب برکس تعاون کا میکانزم ترقی پذیر ممالک کی مشترکہ ترقی کے حصول کی امنگوں کو اجاگر کرتا ہے. برکس ممالک نے ہمیشہ کثیر الجہتی تجارتی نظام کی پاسداری کی ہے اور عالمی صنعتی سپلائی چین کے استحکام اور ہمواریت کو مؤثر طریقے سے برقرار رکھا ہے. جنوری 2024 میں سعودی عرب, مصر, متحدہ عرب امارات, ایران اور ایتھوپیا کی باضابطہ شمولیت کے بعد برکس ممالک کی آبادی کا تناسب بھی بڑھ چکا ہے. یہ عالمی آبادی میں تناسب تقریباً 50% تک پہنچ گیا ہے, یعنی دنیا کی آدھی آبادی اب برکس کا حصہ ہے. عالمی اقتصادی ترقی میں ان کا شیئر چونکہ 50% سے زیادہ ہے, لہٰذا یہ مجموعی معاشی حجم میں قوت خرید کے لحاظ سے G7 ممالک سے بھی تجاوز کر گیا ہے. مستقبل میں جیسے جیسے زیادہ سے زیادہ ممالک اس میں شامل ہوں گے, اس کی طاقت میں اضافہ ہوتا جائے گا. اسی طرح پاکستان کے لیے یہ وقت غور و فکر کا ہے. اگر ہم خطے کے ممالک سے الگ ہو کر صرف یورپ اور امریکہ کے اتحادی رہتے ہیں تو ہماری معیشت اور معاشی استحکام کے لیے یہ ایک بڑا سوالیہ نشان بن سکتا ہے. ارد گرد کے ممالک سے کٹ کر کسی ملک کا سروائیول ہمیشہ مشکل ہوتا ہے, اور اس وقت پاکستان کو بھی اپنی سمت کا تعین کرنا ہوگا. ماضی میں پاکستان نے نومبر 2023 میں برکس میں شمولیت کے لیے درخواست دی تھی, اور اس کا ذکر ایک مرتبہ پھر گزشتہ ہفتے اس وقت ہوا جب روسی نائب وزیر اعظم الیکسی نے اسلام آباد دورے کے دوران تنظیم میں شمولیت کے لیے اسلام آباد کی حمایت کا عندیہ دیا. روس کے نائب وزیر اعظم نے واضح کیا کہ پاکستان کو برکس کا رکن بنانے کے لیے رکن ممالک میں اتفاق رائے پیدا کرنا ضروری ہے, اور پاکستانی حکام نے بھی اعلان کیا کہ پاکستان جلد برکس کی رکنیت کو حاصل کر لے گا. برکس ممالک کی اہمیت کسی سے دکی چھپی نہیں ہے. دنیا کی سرکردہ اور ابھرتی ہوئی معیشتوں کے بلاک برکس میں برازیل, روس, انڈیا, چین اور جنوبی افریقہ جیسے ممالک پہلے ہی شامل ہیں, جبکہ جنوری 2024 میں سعودی عرب, ایران, ایتھوپیا, مصر اور UAE کو بھی رکنیت دے دی گئی ہے. 3.5 ارب افراد پر مشتمل مجموعی آبادی کے برکس ممالک نے حالیہ برسوں میں عالمی سیاسی اور معاشی منظرنامے پر اہمیت حاصل کر لی ہے. ان ممالک کا عالمی معیشت میں حصہ 28% ہے, جبکہ ان کی معیشت کا حجم 28.5 کھرب ڈالر ہے. عالمی بینک کے مطابق چین معاشی اعتبار سے برکس ممالک کا سب سے بڑا رکن ہے, جس کی معیشت 17.96 کھرب ڈالر ہے, جبکہ انڈیا اس سلسلے میں 3.39 کھرب ڈالر کی معیشت کے ساتھ دوسرا بڑا رکن ہے. معیشت کے حجم کے اعتبار سے روس برکس کا تیسرا بڑا ملک ہے, جس کی معیشت 2.24 کھرب ڈالر ہے, جبکہ 1.92 کھرب ڈالر کی معیشت کے ساتھ برازیل اور سعودی عرب چوتھے نمبر پر ہیں. اور اگر ایسے میں پاکستان اس بلاک میں شامل ہوتا ہے تو یہ اس کی شاندار معاشی کامیابی ہوگی, کیونکہ وہ آسانی سے ان ممالک کے ساتھ تجارت کر سکے گا اور نئی برکس کرنسی کا استعمال بھی آسانی سے کر سکے گا. ناظرین, یہ بدلتا ایشیا ہے اور کہتے ہیں نئی صدی ایشیا کی ہے, اور برکس کی نئی کرنسی اس بدلتی صدی کا ایک نیا عندیہ ہے. آپ اس نئی کرنسی کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں. اگر آپ اس بارے میں کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تب بھی کمنٹ سیکشن حاضر ہے. باقی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو بر وقت مل سکے. اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.